दोस्तों, कुछ ही दिनों के बाद ईद उल अजहा यानी कि बकरा ईद का त्योहार आने वाला है। इसलिए सबसे पहले आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को एडवांस में बकरा ईद 2023 की बहुत बहुत मुबारकबाद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 ऐसे लोगों के बारे में जिनके ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है, यानी कि 5 लोगों को कुर्बानी मुआफ है। अगर ये 5 लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते हैं तो इनको कोई भी गुनाह नहीं होगा। और साथ में हम आपको ऐसे लोगों के बारे में भी बताने वाले हैं जिन पर कुर्बानी वाजिब होती है, यानी जिनके लिए कुर्बानी करना जरूरी होता है। अगर ऐसे लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते हैं तो वो सख्त गुनाहगार होते हैं। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों के लिए बहुत ही खास है। आप इसे आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, बकरा ईद का त्योहार जिल-हिज्जा की 10, 11 और 12 तारीख को मनाया जाता है। ईद उल फित्र के बाद में ये इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा त्योहार है। इसको सुन्नत इब्राहिमी या ईद कुर्बान के नाम से भी जाना जाता है। जिस तरह से ईद उल फित्र रोजे रखने की खुशी में मनाया जाता है, उसी तरह से ईद उल अजहा हज पूरा होने की खुशी में मनाया जाता है। ईद उल अजहा के दिन सभी मुसलमान भाई सबसे पहले ईदगाह जाते हैं और ईद की खास नमाज पढ़ते हैं और उसके बाद में अपने अपने घरों में आकर अपने जानवरों की कुर्बानी करते हैं। याद रखें, अल्लाह की रज़ा के लिए बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना बहुत बड़े सवाब का काम है और बकरा ईद पर कुर्बानी करने वाले लोग बड़े खुशनसीब होते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बकरा ईद पर कुर्बानी करना हर उस मुसलमान मर्द और औरत पर वाजिब है जिन पर सदकाए फित्र वाजिब होता है, यानी कि ऐसे लोगों को बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना जरूरी होता है। और अगर ऐसे लोग कुर्बानी नहीं करते हैं, यानी कि जिन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है, और अगर वो कुर्बानी नहीं करते हैं तो वो सख्त गुनाहगार होंगे। ऐसे लोगों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स कुर्बानी करने की हैसियत रखता है और फिर भी अगर वो कुर्बानी नहीं करता है तो उसको चाहिए कि वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए, यानी कि ऐसे शख्स के लिए आपने इतनी नाराजगी जाहिर की है। दोस्तों, मगर 5 ऐसे लोग हैं जिन पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है, चाहे ये 5 लोग कितने ही मालदार क्यों न हों, चाहे कितने ही पैसे वाले क्यों न हों, इन लोगों पर बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी करना मुआफ है। अगर ये 5 लोग बकरा ईद के मौके पर कुर्बानी नहीं करते हैं तो इनको कोई भी गुनाह नहीं होगा। नंबर 1, जो सफ़र में हो। दोस्तों, सबसे पहला वो शख्स है जो सफ़र में हो, यानी जो शख्स अपने घर से, अपने वतन से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो। ऐसे शख्स पर कुर्बानी वाजिब नहीं है। मतलब कि जो लोग सफ़र के हालत में हों, ऐसे लोगों को कुर्बानी मुआफ है, चाहे ऐसे लोग कितने ही मालदार क्यों न हों, चाहे ऐसे लोगों के पास कितने ही पैसे क्यों न हों। मगर इसमें भी एक मसला है, अगर कोई शख्स अपने घर से 92.5 किलोमीटर दूर चला गया हो और अगर उसे वहां पर 15 दिन से कम ठहरना है तो उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं होगी। लेकिन अगर उसे वहां पर 15 दिन से ज्यादा ठहरना है तो फिर उस पर कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। इसलिए फिर उसको चाहिए कि वो वहां पर अपने नाम की कुर्बानी करे या फिर अपने घर वालों को बोल दे कि वो उसके नाम से घर में ही कुर्बानी करवा दें। नंबर 2, काफिर पर। दोस्तों, काफिर पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं है। काफिर को कुर्बानी करना जरूरी नहीं है, यानी कि एक ऐसा शख्स जो मुसलमान नहीं है, जिसने कलमा नहीं पढ़ा है और इस्लाम में दाखिल नहीं हुआ है, ऐसे शख्स को कुर्बानी मुआफ है, यानी कि कुर्बानी सिर्फ और सिर्फ मुसलमान मर्द और औरत पर ही वाजिब है, काफिर पर नहीं है। नंबर 3, बच्चे और मजनून पर। दोस्तों, बकरा ईद पर कुर्बानी करना बच्चों और मजनून यानी पागलों पर वाजिब नहीं है, यानी कि बच्चों और मजनून को कुर्बानी करना मुआफ है। अगर ये लोग भी कुर्बानी नहीं करते हैं तो इनको भी कोई गुनाह नहीं होगा। नंबर 4, गुलाम पर। दोस्तों, बकरा ईद पर कुर्बानी करना गुलाम पर भी वाजिब नहीं है, यानी कि जो लोग किसी के गुलाम हैं, किसी की गुलामी कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों को भी कुर्बानी करना मुआफ है। अगर ऐसे लोग भी कुर्बानी नहीं करते हैं तो इनको भी कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन ऐसे लोग बकरा ईद पर जानवर लाकर
اس کی اگر قربانی کر دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ خوب اجر دے گا۔ نمبر 5، جو صاحب نصاب نہ ہو۔ دوستو، ایسے لوگوں کو بھی بقرعید پر قربانی معاف ہے، یعنی کہ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی کہ جس کے پاس 7.5 تولہ سونا یا پھر 52.5 تولہ چاندی نہ ہو، یا جس کے پاس میں اتنے سونے اور چاندی کی قیمت کی رقم موجود نہ ہو۔ ایسے لوگوں پر بھی قربانی واجب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے پاس میں رہنے کا مکان، کھانے پینے کا سامان، استعمال کے کپڑے اور روزانہ استعمال کی جانے والی دوسری چیزوں کے علاوہ 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے پیسے پاس نہ ہوں، تو ایسے لوگوں کو قربانی معاف ہے۔ یاد رکھیں، قربانی صرف اسی شخص پر واجب ہے جو صاحب نصاب ہو۔ ایسے لوگوں کو ہر سال بقرعید کے موقع پر قربانی کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ایسے لوگ اگر قربانی نہیں کرتے ہیں تو وہ سخت گناہگار ہوتے ہیں۔ یعنی اگر جو شخص صاحب نصاب نہیں ہے، جس کے پاس میں اتنا مال نہیں ہے جتنا آپ کو اوپر بتایا گیا ہے، تو ایسے لوگوں کو قربانی معاف ہے۔ لیکن یہاں پر ایک بات اور یاد رکھیں، اگر کوئی شخص سال بھر تو فقیر رہا لیکن اس کے پاس میں سال بھر تو کچھ بھی نہیں تھا، مگر جیسے ہی قربانی کے دن قریب آئے تو اس کے پاس میں اتنا مال کہیں سے آ گیا جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچتا ہے، تو پھر یاد رکھیں ایسے شخص پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، یعنی کہ ایسے شخص کو قربانی کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، اگر کوئی شخص صاحب نصاب نہیں ہے، یعنی کہ اس پر قربانی واجب نہیں ہے، پھر بھی اگر وہ اپنے شوق سے قربانی کا جانور خرید لیتا ہے اور اس کی قربانی کرنا چاہتا ہے تو اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کے پاس ایک عالیشان مکان ہے لیکن وہ اس کے خود کے رہنے کے لیے ہے، چاہے وہ کتنا ہی زیادہ قیمت کا کیوں نہ ہو، لیکن اس کے پاس اس مکان کے علاوہ اتنا مال نہیں ہے جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو اس پر قربانی واجب نہیں ہوتی ہے، یعنی اس کے لیے قربانی کرنا ضروری نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اس کا وہ مکان حاجت اصلیہ میں ہے، یعنی کہ ضرورت کی چیزوں میں سے ہے، اس لیے اس پر قربانی واجب نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر کسی کے پاس 2 مکان ہیں، ان میں سے ایک میں وہ خود رہتا ہے اور ایک اس نے کرائے پر دے رکھا ہے، اور اس کا کرایہ اتنا ہے کہ جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچ جاتا ہے، تو پھر اس پر قربانی واجب ہو جاتی ہے، اس کے لیے قربانی کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں، جتنے بھی ضرورت کی چیزیں ہوتی ہیں وہ سب حاجت اصلیہ میں ہیں، یعنی کہ وہ سب ضرورت کی چیزوں میں سے ہیں۔ ان کے علاوہ اگر کوئی شخص صاحب نصاب کو پہنچتا ہے تو پھر اس پر قربانی واجب ہوتی ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی عورت کے پاس میں زیور ہے، یعنی کہ وہ عورت 7.5 تولہ سونا یا 52.5 تولہ چاندی کی مالک ہے، اور اگر اس کے شوہر کے پاس میں کچھ بھی نہیں ہے، یعنی کہ اس کے پاس میں ضرورت کی چیزوں کے علاوہ اتنا مال نہیں ہے جس سے وہ صاحب نصاب کو پہنچتا ہے، تو پھر یاد رکھیں اس عورت پر قربانی واجب ہوگی، اس کے شوہر پر نہیں۔ یعنی کہ اس عورت کو چاہیے کہ وہ بقرعید کے موقع پر قربانی کرے، جبکہ اس کے شوہر کو قربانی معاف ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی شخص نے قربانی کرنے کی منت مانگی تو اس پر قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے، اب اس کو چاہیے کہ وہ قربانی ضرور کرے۔ اسی طرح سے اگر کسی شخص نے مرنے سے پہلے قربانی کی وصیت اپنے گھر والوں سے کر دی، اور اگر وہ اتنا مال چھوڑ کر گیا ہے کہ جس سے اس کے گھر والے صاحب نصاب کو پہنچتے ہیں، تو پھر اس کے نام سے قربانی کرنا واجب ہو جاتا ہے۔ اس کے گھر والوں کو چاہیے کہ وہ اس کے نام سے قربانی ضرور کریں۔ تو میرے دوستو، اب تو آپ اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے کہ بقرعید کے موقع پر کس کو قربانی کرنا ضروری ہے اور کس کو قربانی معاف ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی، تو اس کے بارے میں اپنی رائے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔